पुलिस ने शादरा और शादरा टाउन के इलाकों में व्यापारियों से बकरे खरीदने और जाली नोट देकर रफू चक्कर होने वाले मुलजिम को गिरफ्तार कर लिया। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक मुल्क में ईद उल अजहा के करीब आते और कुर्बानी के जानवरों की खरीदारी का रुझान बढ़ने के साथ साथ मुत्तलिका जराइम में भी इजाफा हो रहा है। इसकी क्या वजह है? इसकी क्या वजह है? अखलाकी तबाही मुकम्मल तौर पे। और बात सुना है, जिस मुल्क में आप जाली नोट दे के बकरा खरीदने वालों को पकड़ रहे हो, जिन्होंने पूरे मुल्क का बकरा बेच दिया है, कमिश्ने खा खा के, किक बैक खा खा के, और समझ नहीं आती। सेक्रेटरी खारजा हैं हमारे शमशाद साहब, उनकी किताब है, पढ़ के देखो, तुम्हें मुजरम साफ नजर आएंगे, सबको नजर आ रहे हैं। उधर नहीं, पाकिस्तान का मोहसन सिर्फ वो शख्स होगा जो ये नामुमकिन काम करेगा। लेकिन के आगे छोड़ दो, बात सुनो। मैं कितने बरसों से ये बात दोहरा रहा हूं, बार, और बात सुनो। मुझे एक दो बार ना लोगों ने कहा कि वो रेपिटेशन होती है। मैंने कहा बात सुन, रेपिटेशन नहीं होती। देख है दीदा तर, ये तो मेरा चेहरा है। संग कट जाते हैं पानी की जहां धार, सारी जिंदगी सांस लेते रहते हो, ये रेपिटेशन नहीं है। 5 वक्त अगर आप नमाज पढ़ते हो, रेपिटेशन नहीं है। कदम कदम पे अल्लाह को याद करते हो, अल्लाह पाक तेरे एहसान, या जो भी जो अपना अपना होता है, वो रेपिटेशन नहीं है। 3 टाइम खाना खाना रेपिटेशन नहीं है। कुछ बातें बार करो, पता नहीं कोई कबूलियत का लम्हा हो, लोगों को समझ आए, या जो इन बदबख्तों को समझ आ जाए। देखो बात सुनो, मुल्क का मसला इक्तिसादी है ही नहीं। आई एम हम्बल स्टूडेंट ऑफ इकोनॉमिक्स। ये इक्तिसादी जवाल दरअसल अखलाकी जवाल की नाजायज औलाद है। इन्होंने मुल्क को इस तरह अंधाधुंध ना लूटा होता, कमीशनें बड़ी बड़ी अरबों खरबों की ना खाई होती। क्या प्रॉब्लम है? व्हाट इज रॉन्ग विद दिस कंट्री? मुझे बताओ। जमीनें जरखेज नहीं है, को पता नहीं पाकिस्तानियों की 2 टांगे नहीं होती, एक होती है। मजदूर पैदा होते हैं, रिटायर्ड पैदा होते हैं। अच्छा, दूसरी बात यह है कि कुर्बानी का जानवर जाली नोटों से खरीदा जा रहा है, फिर ये कहते हैं दुआएं करो। पूरा मुल्क इस काम में मसरूफ है। बकरे की किस्में हैं, जाली नोटों की भी किस्में हैं। तुम्हारा तो असली नोट भी जाली है। 5000 के नोट की कुव्वत खरीद 5000 वाली है, जो आज से 10 साल 5 साल पहले थी। बताओ, हु इज रिस्पॉन्सिबल? तुम्हारा तो असली नोट भी जाली है, बात तो कुव्वत खरीद की है। ये कॉमन सेंस की बात कर रहा हूं। अच्छा, बेचने वाले इस मुल्क में नकली दांत लगा के बकरे को चोगा साबित करने के लिए उनके ऐप छुपाते हैं। बात सुनो, यहां आमतौर पे हमारे यहां ये फजूल बात की जाती है कि इस्लाम तलवार के जोर पे फैला। नहीं, लातादाद जगह ऐसी हैं, लातादाद, जहां सिर्फ मुसलमान ताजरों को देख के लोगों ने कहा केड़ी मखलूक है। मैंने कोई गलत चीज आपको भेज दी, मुझे बाद में ख्याल हो यार मैं तेरे पीछे बंदा भगाया, आपको बुलाया, माजरत की कि जी वो गलती से, ऐसी अजीबो गरीब। अच्छा, और याद रखना, इस मुल्क में हर रोज 1 करोड़ तरमीमें करो, इसका कुछ नहीं बनना। अपने रवैयों में एक तरमीम कर लो। कि मुसलमान होना तो दूर की बात है, हम इंसान हैं। इस किसी भी इस्लामी मुल्क में इस लेवल का तबकात होते हैं, और ये बेहुदा बात है कि इंसान बराबर होते हैं। ये याद रखना। मैं आइंस्टाइन और न्यूटन की बराबरी कर सकता हूं, मैं बराबर का, इंसान बराबर होते हैं व्हेन इट कम्स टू द बेसिक नीड्स। रोटी की जरूरत है, छत की जरूरत है, इलाज की जरूरत है, बच्चे के लिए तालीम की जरूरत, यहां हम बराबर हैं, बाकी तो नहीं। बाबा, हम कैसे बराबर हो सकते हैं बड़े लोगों के, जो वाकई बड़े लोग हैं? अच्छा, मारा लो, छोड़ो। यहां बात सुनो, यहां जो रूलर्स हैं वो भी अंदर से ठिगने हैं।
ان کا بھی جو دولے شاہ کے چوہے نہیں ہوتے, بالکل روٹین کلیریکل اپروچ, ویژن نام کی, ڈیپتھ نام کی کوئی چیز ہی نہیں ہے. 50,000 بار کہا یار. ارتھ مائی فرینڈ کا رائٹر لکھتا ہے کہ میں جس ملک, اس نے پوری دنیا گھومی ہوئی تھی, میں جس ملک میں جاتا ہوں ایئرپورٹ سے اپنی ڈیسٹینیشن تک وہ کام میرے سامنے پوریاں ہو جاتی ہیں. اور آگے وہ ایکسپلین کرتا ہے, میں ٹریفک دیکھتا ہوں مجھے پتہ لگ جاتا ہے یہ مہذب ہیں یا غیر مہذب اور جانور ہیں. حسن صاحب, وفاقی مشیر خزانہ خرم شہزاد نے ایک ٹی وی شو میں دعویٰ کیا کہ پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں اتار چڑھاؤ کا اثر موٹر سائیکل والوں پر نہیں بلکہ بڑی گاڑیوں کے مالکان پر پڑتا ہے. سبحان اللہ, ایک ہی پیش کیتا جے. ابھی میں کہہ رہا تھا نا کہ آپ کی جو پولیٹیکل ایلیٹ ہے ان سے زیادہ پست ذہنی طور پہ اور ان پڑھ, جو جینون ان پڑھ ہے اس میں بھی ممکن ہے دانش ہو, دھرتی کی دانش, وہ لکھنا پڑھنا نہیں جانتا ہوگا. یہ اتنی جاہلانہ بات ہے. اچھا کمال ہے ان کی جان پہچان والوں میں بھی کوئی بندہ پڑھا لکھا نہیں ہوتا جو کہے گا کہ ایک ہی بنگی مار رہے ہیں. یا نہ کر دیکھو بھائی, ایک جیسا اثر اور حشر ہوتا ہے موٹر سائیکل کا بھی اور لینڈ کروزر والے کا پھر بھی نہیں ہوتا. اس کی وجہ ہے جس کے پاس موٹر سائیکل ہے نا بیٹا وہی اس کی لینڈ کروزر ہے, ورنہ وہ موٹر سائیکل پہ ہوتا. اے خدا کا خوف کرو. ہر ایک کی اپنی اپنی کیپیسٹی ہوتی ہے, انکم کا سائز ہوتا ہے, پرپورشنیٹ کام ہے یہ سارا. اصلاً اگر 30 روپے کی روٹی ہے بے شمار لوگوں کے لیے تو اٹ ڈزنٹ مین اینی تھنگ. عام آدمی کے لیے پیٹ تو سب کو لگا ہوا ہے. اور دوسری بات یہ ہے کسی کا میدا بٹ صاحب کھا رہے ہوں بیٹھے سارے بڑے پیارے دوست نے, وہ مکدا ہی نہیں, انہیں تو کھانا ہی نہیں مکدا. کسی کا ایک روٹی کیا آدھی روٹی, میرے جیسا بندہ دن میں 2 بار بلکہ 1.5 بار کھاؤ. میرے سب دوستوں کو پتا ہے کہ اگر کوئی بیٹھا ہوئے گا دہوش پھڑکا دے گا, وہ کڑھائیاں پھڑکا دے گا, انہوں 10 ڈونگے کٹ ہوں گے. کیا فضول بات ہے کہ موٹر سائیکل والی, کمال کی بات ہے, ان کو فرق نہیں پڑتا. اس کی تو دنیا ہی اتنی سی ہے, اس کی تو آمدنی چند ہزار ہے. اوپروں تسی جڑے درندے چھڈے نے مختلف فورسز دے نام تے جو انہوں نے کر دے اور پھر وہ باقی خون نچوڑ لیندے. کیا بےہودہ بات ہے. وفاقی مشیر خزانہ کتھے آئے, مشیر کی کرنا ہے تسی, مشیر خزانہ کی کرنا ہے اس ملک میں. تو ہن وزیر خزانہ مشیر خزانہ ہے نا, وزیر خزانہ دی بھی لوڑ نہیں. اسی طرح کے لوگ ہیں, یہ لیول ہے, یہ کیلیبر ہے. سائیکلوں کو بھی آگے قسمیں ہیں بڑی. کچھ لوگ شوقیہ بے تحاشا مہنگی موٹر سائیکل رکھتے ہیں, میرے جاننے والے ہیں ان کے بیٹے, مطلب وہ تو نہیں. اس لیے چھوڑو انتریاں مار دے, نہ سمجھ نہ عقل.